बरियत की, तो मुअज़्ज़ज़ जज साहब ने ये कहा कि जो आप नुकात यहाँ पर उठा रहे हैं वो आप अपील में जाइएगा। यानी कोई जज पहले कैसे कह सकता है कि मैंने इसमें सजा देनी और आपने अपील में जाना है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि इसमें किस तरह सजा देने का इरादा बनाया गया है। सेकंड बात यह है कि बरियत की दरख्वास्त यहाँ खारिज हुई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गए, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट को फौरी टेकअप करना चाहिए था। आज वहाँ पर काफ़ी तरले मिन्नतें करने के बाद वो समाअत जो है फिक्स की गई है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर हुकूमत चाहती है कि अलकादर ट्रस्ट केस के अंदर डे टू डे हियरिंग करके फौरन सजा दी जाए। कल पर समाअत मुलतवी कर दी गई है। खान साहब ने आज अदालत के अंदर खड़े होकर, हमला था उसके साथ, कहा कि जनाब आप ऐसा करें कि समाअत परसों तक ले जाएं। उसकी रीज़न ये है कि हफ्ते के अंदर एक दिन होता है, मेरी मुलाकात होती है पॉलिटिकल लोगों से, कल का दिन है, तो आपने इस चक्कर में वो भी ज़ाया कर देना है। लेकिन उन्होंने कहा कि जज साहब जो हैं पहले ही जा चुके हैं। फिर क्या हुआ, खान साहब ने कहा कि ठीक है, फिर वो जा चुके हैं, जैसे दूसरे भागते हैं, ठीक है, ओके। अब कल पर समाअत मुलतवी हुई है, तो मैं आपके सामने 2-3 गुजारिशात रखना चाहूँगा। खान साहब ने जो बातें की हैं, वहाँ पर हमारे मीडिया के दोस्त थे, वहाँ पर जो डिस्कशन हुई है, और खान साहब का जलसे के हवाले से भी पैगाम मेरे पास है, वो भी मैं आप तक पहुँचाना चाहता हूँ कि खान साहब की वाज़ह क्या इंस्ट्रक्शंस हैं। नंबर 1 चीज़, खान साहब ने कहा है कि ये जो अंपायर हैं, 4 अंपायर्स के साथ जो मुल्क के अंदर जुल्म किया गया, जो एक आईनी हुकूमत को हटाया गया, जो 8 फरवरी को डाका डाला गया, जो 9 मई का हमारे ऊपर मलबा डाला गया, वो 4 अंपायर्स में से 3 की एक्सटेंशन के लिए ये आईनी तरमीम करने जा रहे हैं। और वो चाहते हैं कि जो 8 फरवरी को डाका डाला गया, जो 9 मई सानिया हमारे खिलाफ जो बनाया गया, उसके ऊपर पर्दा डालने के लिए कि वो खुल ना जाए राज, वो 8 का डाका ना खुल जाए, 9 मई की कहानी सामने ना आ जाए। क्यों हम सीसीटीवी फुटेजेस का कहते हैं, इसलिए कहते हैं कि सामने आए। तो उन्होंने कहा उसके लिए एक्सटेंशन जो है वो दे रहे हैं 3 अंपायर को, और इस वजह से ये तरमीम की जा रही है। नंबर 1 बात आ गई। नंबर 2, मौलाना फजल रहमान ने जिस तरह रोल अदा किया है, खान साहब ने उस चीज़ को सराहा है। नंबर 3, जो इस वक्त मुल्क के अंदर सूरत हाल है, जो जुल्म जबर है, जो यहाँ पर मुआशी तौर पर बदहाली है, जो महंगाई है, जो बेरोजगारी है, उन्होंने कहा कि बाहर से इन्वेस्टमेंट उस वक्त तक नहीं आती जब वो देखते हैं कि वहाँ पर जो बात करें इन्वेस्टमेंट की, उनकी सारी जायदादें बाहर हैं, और जब गवर्नमेंट लिजिटिमेट नहीं होगी तो आपकी इन्वेस्टमेंट नहीं आ सकती। इसी के साथ जो है वो मैं आपके सामने गुजारिश करना चाहता हूँ कि खान साहब ने जलसे के हवाले से बात की है, और खान साहब ने कहा है कि जलसा इंशाअल्लाह ताला लाहौर होने जा रहा है, मीनार पाकिस्तान हो रहा है, और आप देखेंगे कि पूरी दुनिया से लोग आएंगे। और खान साहब ने वाज़ेह तौर पर पूरी कौम को पैगाम दिया है कि हकीकी आज़ादी के लिए आपने वहाँ पहुँचना है। इस जलसे में हमारा जो सबसे मेन कॉज होगा वो ये होगा कि अदलिया की आज़ादी, रूल ऑफ लॉ, आइन की बालादस्ती, जो आज इंटरफेरेंस की जा रही है, पार्लियामेंट के नीचे जो है अदलिया को लेकर आना चाहते हैं। बेसिकली ये चाहते हैं कि नवाज शरीफ, जरदारी और इनके मुताबिक जजेस लगाए जाएं, इनके मुताबिक सारा मुल्क चले, सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल आसानी से। अगर कोई बात ये शिकायत कर देना कि वो बंदा कह रहा है कि आप जो है आपके बारे में या किसी इदारे के बारे में बात कर रहा है, उस कंप्लेंट के ऊपर भी उस बंदे को उठा के मिलिट्री उसका ट्रायल शुरू कर दिया जाए। उसके साथ ये चाहते हैं कि ऐसी आईनी अदालत बनाई जाए जहां पर चीफ जस्टिस बैठाया जाए। एक चीफ जस्टिस ऑलरेडी है, तो 2 चीफ जस्टिस कैसे हो सकते हैं? फिर आप हर इदारे का चीफ जस्टिस लगा दें। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि ये आईनी तरमीम करके छोटी छोटी चीजें ये कर दो, वो कर दो, 199 जो है वो खत्म कर दो, फंडामेंटल राइट्स जो है उसके ऊपर कोई बात ना करे। कोई अगर जज उसको कहे कि इस बंदे को प्रोड्यूस करवाना है तो उसे उठाकर बलूचिस्तान ट्रांसफर कर दो। तो ये सारी चीजें मेरा ख्याल में इतनी पेचीदगी में जाने का फायदा ही नहीं है। उससे बेहतर हाल ये है कि आप एक नोटिफिकेशन निकालें, उस नोटिफिकेशन के जरिए कहें कि ये बंदा जो है इसके मुताबिक मुल्क चलेगा, इदारे चलेंगे, अदलिया चलेगी, पार्लियामेंट चलेगी, तमाम जितनी इदारे, पुलिस है, नैब है, जितने इदारे हैं वो उसके नीचे चलेंगे। क्योंकि ये जो तमाशा लगाया हुआ है, इस तमाशे का फिर फायदा जो है नहीं होना चाहिए, ये तमाशा बंद होना चाहिए। और जो इस वक्त फार्म 47 वाले हैं, आज आपने देखा कि वो कैसे एक्सपोज हो चुके हैं, वो कैसे उनको बनाया गया, वो कैसे एक्सपोज हुए हैं। क्योंकि जब उनसे मुसवदा शेयर ही नहीं किया गया, उनकी क्रेडिबिलिटी पूरी दुनिया ने देख ली कि इनकी औकात जो है टके की नहीं की बरियत की। तो मुअज़्ज़ज़ जज साहब ने ये कहा
کہ جو آپ نکات یہاں پر اٹھا رہے ہیں وہ آپ اپیل میں جائیے گا. یعنی کوئی جج پہلے کیسے کہہ سکتا ہے کہ میں نے اس میں سزا دینی اور آپ نے اپیل میں جانا ہے؟ تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ اس میں کس طرح سزا دینے کا ارادہ بنایا گیا ہے. سیکنڈ بات یہ ہے کہ بریت کی درخواست یہاں خارج ہوئی، اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئے تو اسلام آباد ہائی کورٹ کو فوری ٹیک اپ کرنا چاہیے تھا. آج وہاں پر کافی ترلے منتیں کرنے کے بعد وہ سماعت جو ہے فکس کی گئی ہے. لیکن یہاں پر کیا ہو رہا ہے؟ یہاں پر حکومت چاہتی ہے کہ القادر ٹرسٹ کیس کے اندر ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کر کے فوراً سزا دی جائے. کل پر سماعت ملتوی کر دی گئی ہے. خان صاحب نے آج عدالت کے اندر کھڑے ہو کر، عملہ تھا اس کے ساتھ، کہا کہ جناب آپ ایسا کریں کہ سماعت پرسوں تک لے جائیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ ہفتے کے اندر ایک دن ہوتا ہے میری ملاقات ہوتی ہے پولیٹیکل لوگوں سے، کل کا دن ہے تو آپ نے اس چکر میں وہ بھی ضائع کر دینا ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ جج صاحب جو ہیں پہلے ہی جا چکے ہیں. پھر کیا ہوا؟ خان صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے، پھر وہ جا چکے ہیں، جیسے دوسرے بھاگتے ہیں، ٹھیک ہے اوکے. اب کل پر سماعت ملتوی ہوئی ہے تو میں آپ کے سامنے 2-3 گزارشات رکھنا چاہوں گا. خان صاحب نے جو باتیں کی ہیں، وہاں پر ہمارے میڈیا کے دوست تھے، وہاں پر جو ڈسکشن ہوئی ہے، اور خان صاحب کا جلسے کے حوالے سے بھی پیغام میرے پاس ہے، وہ بھی میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں کہ خان صاحب کی واضح کیا انسٹرکشنز ہیں. نمبر 1 چیز خان صاحب نے کہا ہے کہ یہ جو امپائر ہیں، 4 امپائرز کے ساتھ جو ملک کے اندر ظلم کیا گیا، جو ایک آئینی حکومت کو ہٹایا گیا، جو 8 فروری کو ڈاکہ ڈالا گیا، جو 9 مئی کا ہمارے اوپر ملبہ ڈالا گیا، وہ 4 امپائرز میں سے 3 کی ایکسٹینشن کے لیے یہ آئینی ترمیم کرنے جا رہے ہیں. اور وہ چاہتے ہیں کہ جو 8 فروری کو ڈاکہ ڈالا گیا، جو 9 مئی سانیہ ہمارے خلاف جو بنایا گیا، اس کے اوپر پردہ ڈالنے کے لیے کہ وہ کھل نہ جائے راز، وہ 8 کا ڈاکہ نہ کھل جائے، 9 مئی کی کہانی سامنے نہ آ جائے. کیوں ہم CCTV فوٹیجز کا کہتے ہیں؟ اس لیے کہتے ہیں کہ سامنے آئے. تو انہوں نے کہا اس کے لیے ایکسٹینشن جو ہے وہ دے رہے ہیں 3 امپائر کو، اور اس وجہ سے یہ ترمیم کی جا رہی ہیں. نمبر 1 بات آ گئی. نمبر 2 مولانا فضل الرحمان نے جس طرح رول ادا کیا ہے، خان صاحب نے اس چیز کو سراہا ہے. نمبر 3 جو اس وقت ملک کے اندر صورتحال ہے، جو ظلم و جبر ہے، جو یہاں پر معاشی طور پر بدحالی ہے، جو مہنگائی ہے، جو بے روزگاری ہے، انہوں نے کہا کہ باہر سے انویسٹمنٹ اس وقت تک نہیں آتی جب وہ دیکھتے ہیں کہ وہاں پر جو بات کریں انویسٹمنٹ کی، ان کی ساری جائیدادیں باہر ہیں، اور جب گورنمنٹ لیجیٹیمیٹ نہیں ہوگی تو آپ کی انویسٹمنٹ نہیں آ سکتی. اسی کے ساتھ جو ہے وہ میں آپ کے سامنے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ خان صاحب نے جلسے کے حوالے سے بات کی ہے، اور خان صاحب نے کہا ہے کہ جلسہ انشاءاللہ تعالی لاہور ہونے جا رہا ہے، مینار پاکستان ہو رہا ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ پوری دنیا سے لوگ آئیں گے. اور خان صاحب نے واضح طور پر پوری قوم کو پیغام دیا ہے کہ حقیقی آزادی کے لیے آپ نے وہاں پہنچنا ہے. اس جلسے میں ہمارا جو سب سے مین کاز ہوگا وہ یہ ہوگا کہ عدلیہ کی آزادی، رول آف لا، آئین کی بالادستی جو آج انٹرفیرنس کی جا رہی ہے، پارلیمنٹ کے نیچے جو ہے عدلیہ کو لے کر آنا چاہتے ہیں. بیسیکلی یہ چاہتے ہیں کہ نواز شریف، زرداری اور ان کے مطابق ججز لگائے جائیں، ان کے مطابق سارا ملک چلے، سویلین کا ملٹری ٹرائل. آسانی سے اگر کوئی بات یہ شکایت کر دینا کہ وہ بندہ کہہ رہا ہے کہ آپ جو ہے آپ کے بارے میں یا کسی ادارے کے بارے میں بات کر رہا ہے، اس کمپلینٹ کے اوپر بھی اس بندے کو اٹھا کے ملٹری اس کا ٹرائل شروع کر دیا جائے. اس کے ساتھ یہ چاہتے ہیں کہ ایسی آئینی عدالت بنائی جائے جہاں پر چیف جسٹس بیٹھایا جائے. ایک چیف جسٹس آلریڈی ہے تو 2 چیف جسٹس کیسے ہو سکتے ہیں؟ پھر آپ ہر ادارے کا چیف جسٹس لگا دیں. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ آئینی ترمیم کر کے چھوٹی چھوٹی چیزیں یہ کر دو، وہ کر دو، 199 جو ہے وہ ختم کر دو، فنڈامنٹل رائٹس جو ہے اس کے اوپر کوئی بات نہ کرے. کوئی اگر جج اس کو کہے کہ اس بندے کو پروڈیوس کروانا ہے تو اسے اٹھا کر بلوچستان ٹرانسفر کر دو. تو یہ ساری چیزیں میرا خیال میں اتنی پیچیدگی میں جانے کا فائدہ ہی نہیں ہے. اس سے بہتر حال یہ ہے کہ آپ ایک نوٹیفیکیشن نکالیں، اس نوٹیفیکیشن کے ذریعے کہیں کہ یہ بندہ جو ہے اس کے مطابق ملک چلے گا، ادارے چلیں گے، عدلیہ چلے گی، پارلیمنٹ چلے گی، تمام جتنی ادارے پولیس ہے، نیب ہے، جتنے ادارے ہیں وہ اس کے نیچے چلیں گے. کیونکہ یہ جو تماشا لگایا ہوا ہے اس تماشے کا پھر فائدہ جو ہے نہیں ہونا چاہیے، یہ تماشا بند ہونا چاہیے. اور جو اس وقت فارم 47 والے ہیں، آج آپ نے دیکھا کہ وہ کیسے ایکسپوز ہو چکے ہیں، وہ کیسے ان کو بنایا گیا، وہ کیسے ایکسپوز ہوئے ہیں. کیونکہ جب ان سے مسودہ شیئر ہی نہیں کیا گیا، ان کی کریڈیبلٹی پوری دنیا نے دیکھ لی کہ ان کی اوقات جو ہے ٹکے کی نہیں.